बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 15 शाबान की रात शब-ए-बारात की रात कहलाती है और शब-ए-बारात की फजीलत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका से साबित है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शब-ए-बारात की रात के लिए हज़रात सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन को इसकी अज़मत और फजीलत बयान फरमाई। और इस रात में जैसे कि हदीस मुबारका में आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला आसमान दुनिया पे जलवा अफरोज़ होते हैं और मगरिब से लेके सुबह तक अल्लाह की तरफ से बाकायदा ये मुनादी कराई जाती है कि है कोई तुम में से मुसीबत में मुब्तला कि मैं उसकी मुसीबत दूर कर दूं, है कोई तुम में से रिज़्क़ की तंगी में मुब्तला कि मैं उसके रिज़्क़ में कुशादगी कर दूं, है कोई तुम में से बीमार कि मैं उसकी बीमारी दूर कर दूं, है कोई तुम में से मुश्किलों में घिरा हुआ कि मैं उसकी मुश्किलात दूर कर दूं। तो इस एतबार से तो जो अहादीस मुबारका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तकरीबन 17 सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन ने इन रिवायात को शब-ए-बारात की रात की अज़मत को बयान किया है। इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रात की फजीलत को तो बयान किया है, लेकिन कोई मखसूस इबादत नहीं बयान फरमाई कि इस रात में कोई मखसूस इबादत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई हो, ऐसी कोई रिवायत नहीं है। ये तो बाद में लोगों ने अपनी तरफ से कि जी कहीं पे अब सलातु तस्बीह की जमात हो रही है, तो कहीं पे तहज्जुद की जमात हो रही है, तो कहीं पे जनाब मन इस रात में जी हलवा पकाना जो है वो फर्ज और वाजिब करार दे दिया गया है। तो इसलिए इस रात की आज़मत और फजीलत तो यकीनन है, लेकिन इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई मखसूस इबादत नहीं बल्कि नफली इबादत कि अल्लाह की तरफ रुजू किया जाए, अल्लाह की तरफ अपनी दुआएं की जाएं। और फिर खुसूसन इस वक्त पूरी दुनिया जो कोरोना के अजाब में मुब्तला है और हमारे मुल्क पाकिस्तान में भी इस वक्त जो कोरोना का वायरस बड़ी तेज़ी से फैल रहा है, तो इस वक्त तो ज़रूरत इस चीज़ की है कि हम कौम बहैसियत कौम अल्लाह की तरफ रुजू करें। और चूंकि इस रात में नफली इबादत है, तो नफली इबादत का बेहतरीन तरीका यही है कि वो अपने घर में की जाए, अपनी तन्हाई में की जाए। क्योंकि नफली इबादत यूँ समझ लें कि अल्लाह तबारक व तआला 1 to 1 हर बंदे के साथ जो है वो मुलाकात करना चाहता है और उसकी इल्तिजाएं और दुआएं सुनना चाहता है। तो इसलिए ये मौका है इस वक्त हमारे पास कि आज रात की जो 15वीं शब की रात है कि हम कौम बहैसियत कौम के अपने ऊपर इस वक्त जो ये कोरोना वायरस का जो अजाब आया हुआ है, तो अल्लाह से खुसूसी तौर पे गिड़गिड़ाएं, दुआएं करें कि अल्लाह तबारक व ताला न सिर्फ पाकिस्तान मुसलमानों से बल्कि इंसानियत जो इस वक्त इस अजाब के अंदर मुब्तला है, तो अल्लाह इस अजाब से इस इंसानियत को जो है वो निजात दे। तो शब-ए-बारात की ये रात ये मगफरतों की रात है, ये बख्शिशों की रात है, ये अल्लाह की रहमतों की रात है। जैसे कि हदीस मुबारका में आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो 5 रातों को जिंदा करता है, तो कल क़यामत के दिन जब लोगों के दिल मुर्दा होंगे तो उसका दिल जो है वो जिंदा होगा। और उन 5 रातों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस शब-ए-बारात की रात का भी जिक्र फरमाया है। और जैसे कि एक और हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इस रात में अल्लाह तबारक व तआला बंदों की मगफरत के फैसले फरमाते हैं, लेकिन 5 बदनसीब ऐसे हैं
کہ جن کی مغفرت اس رات میں بھی نہیں ہوتی، اس رات میں بھی اللہ ان کی مغفرت کو جو ہے وہ پوسٹپون کر دیتے ہیں، مؤخر کر دیتے ہیں۔ اور وہ 5 بد نصیب کون ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک تو مشرک، کہ مشرک کی اس مغفرت والی رات میں بھی مغفرت نہیں ہوتی۔ دوسرا فرمایا کینہ پرور، کہ جو اپنے دوسرے بھائی کے لیے دل میں کینہ رکھے، بغض رکھے، تو اس رات میں اللہ اس کی بھی مغفرت نہیں فرماتے۔ اور اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شرابی کی بھی اس رات میں، کہ جو شراب پیتا ہے، تو شرابی کی بھی اس رات میں جو ہے وہ مغفرت نہیں ہوتی۔ اور اسی طرح والدین کے نافرمان کے بارے میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص والدین کی نافرمانی کرتا ہے، والدین کو دکھ پہنچاتا ہے، تکلیف پہنچاتا ہے، تو اس رات میں اس کی بھی مغفرت نہیں ہوتی۔ اور اسی طرح 5ویں نمبر پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص تکبر کی وجہ سے اپنی سلوار یا اپنی پتلون وہ ٹخنوں سے نیچے لٹکاتا ہے، تو ایسے شخص کی بھی اللہ اس رات میں مغفرت نہیں فرماتا۔ تو اس لیے میرے مسلمان بھائیوں، اس وقت ضرورت ہے کہ ہم اللہ کی طرف متوجہ ہوں اور اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، اپنی غلطیوں کی معافی مانگیں۔ آج جو پوری دنیا کورونا کے عذاب میں مبتلا ہے، اور یہ اللہ کی ناراضگی کی وجہ سے ہے کہ اللہ نے اپنی چھوٹی سی مخلوق، ایسی مخلوق کہ جو دکھائی بھی نہیں دیتی ہے، اس کے ذریعے سے دیکھ لیں کہ اس وقت وہ حکومتیں، وہ ممالک اور وہ طاقتیں کہ جو اپنے آپ کو سپر پاور اور جناب من دنیا کی مضبوط ترین معیشتوں کے دعوے کرتے تھے، آج وہ خود میتیں اٹھا رہے ہیں، جنازے اٹھا رہے ہیں، اور خود وہ پریشان حال ہیں۔ تو اس وقت ضرورت اس وقت کی ہے کہ ہم اللہ کی طرف توجہ دیں اور اس رات کو غنیمت سمجھیں کہ رب کائنات نے ہمیں یہ برکتوں والی رات دی ہے۔ دیکھیں، دین نام اطاعت کا ہے، دین نام تابعداری کا ہے، کہ جتنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے اتنا ہم کریں گے، یقیناً وہ عمل صالح ہوگا، وہ دین ہوگا، وہ شریعت ہوگی۔ اور اگر اپنی مرضی سے جناب من کہ ہم جی حلوے پکاؤ اور اس رات میں آتش بازی کرو اور اس رات میں جناب ہلڑ بازی کرو، اور اپنی مرضی سے جناب من عبادات کو کہ جی اتنی رکعتیں پڑھو اور اس میں یہ فلانی صورت اتنی مرتبہ پڑھو اور فلانی صورت اتنی مرتبہ پڑھو، ایسی کوئی چیز نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات کی فضیلت یقیناً بیان کی ہے، لیکن کوئی مخصوص عبادت نہیں بیان کی ہے۔ اور اسی طرح 15ویں شعبان کا روزہ جو ہے وہ بھی ثابت ہے، اور ہمارے تمام اکابر علماء، اسلاف کا، بزرگان دین کا، مشائخ عظام کا تواتر کے ساتھ یہ عمل رہا ہے کہ وہ 15ویں شعبان کا روزہ بھی رکھتے تھے۔ تو ضرورت اس وقت یہ ہے کہ ہم اللہ کی طرف رجوع کریں، اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، پوری انسانیت کی طرف سے توبہ کریں، اور یہ اس وقت جو ایک عذاب کی صورت پوری دنیا پہ مسلط ہے، اللہ اس سے پوری انسانیت کو نجات دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔